अस्सलाम वालेकुम जी, दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जैसा कि आपको मालूम कि ये सीखने सिखाने का एक इनिशिएटिव है और उसके तहत हम आपकी खिदमत में लेके हाज़िर होते हैं। रोज़ाना कोशिश करते हैं हफ्ते में 7 दिन ही हो जाए, नहीं हो तो 6 दिन तो ज़रूर हम आते हैं। आप हमें अपने सवालात भेजते हैं, क्वेरीज भेजते हैं वीडियो फॉर्म के अंदर और ऑडियो फॉर्म के अंदर, और हम उसको जो है अपनी बसात अकल और सलाहियत के मुताबिक रिप्लाई करने की कोशिश करते हैं। यूँ हम एक दूसरे से सीखते हैं और सीखने सिखाने का ये अमल जारी रहता है। देखिए, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। कोशिश किया करें कि उनको हम जो है ऐसे सवालात भेजें जिससे बहुत सारे लोगों के जवाबात जो हैं वो सामने आ जाएं। चलते चलते आज की खबर, पाकिस्तान आज़रबाईजान के साथ एक मुआहदा करने जा रहा है LNG की ख़रीदारी का। और अगर आज़रबाईजान की जो एक्सपोर्ट होने वाली LNG है, अगर वो जो है बाहर मुकर जाता है कि जनाब हमारे पास कैपेसिटी नहीं है या हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, तो वो फिर ब्रोकन लॉट हो जाती है ना। ब्रोकन लॉट का मतलब समझते हैं हमारे बिजनेसमैन या एक्सपोर्टर या मैन्युफैक्चरर के क्या होती है। वो इस तरह का कोई भी जहाज़ उनका होगा, वो पाकिस्तान की तरफ डाइवर्ट कर देंगे और साल के हमें 12 जहाज़ वो इस तरह के देंगे, इंतहाई सस्ती कीमत के ऊपर। मार्केट के मुकाबले में सस्ती कीमत जो होगी, सस्ती तरीन कीमत जो होगी वो देंगे। और इस मुआहदे के ऊपर चाचू जो है वो आज दस्तखत कर देंगे। वो आज़रबाईजान में पाए जा रहे हैं। चाचू आज़रबाईजान पहुंचा है, ठीक है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट ख़बर थी। दूसरी ख़बर मैंने कहा कि ये भी हम आपको क्लियर कर दें। हमने इस पे व्लॉग भी किया है कि PTI के जो सपोर्टर्स हैं, जो उनका मीडिया है, यूथिया मजहूल कौमल जाहिलिया लिल अक़ल लिल महदूद, वो ये प्रोपेगेंडा करता पाया जा रहा है कि शेल इंटरनेशनल ने शेल पाकिस्तान में अपने शेयर की फ़रोख्त का फ़ैसला किया है। और ये पता नहीं कितना बड़ा पाकिस्तान के ऊपर कहर टूट पड़ा है इकनॉमिकली। इसकी कोई अहमियत नहीं है। एक्सॉन केमिकल का एक ब्रांड था एंग्रो के नाम से, उन्होंने भी जब फर्टिलाइज़र के बिज़नेस से बाहर निकलने का फ़ैसला किया था तो उन्होंने अपनी फैक्ट्रियाँ बंद कर दी थी दुनिया भर के अंदर। पाकिस्तान में उन्हें कहा गया बंद ना करें, मुलाजमीन ने कहा हमें दे दें, मुलाजमीन ने वो ख़रीद ली और एंग्रो कॉरपोरेशन और एंग्रो फर्टिलाइज़र और एंग्रो पावर, ठीक है, उसके नाम से वो एक बहुत बड़ा ग्रुप इस वक्त एग्जिस्ट करता है। मुलाजमीन मेजॉरिटी उसके मालिक हैं। 42% शेयर जो है वो जब मार्केट कभी नीचे गई थी तो हुसैन दाऊद ने चुपके से ख़रीद लिए थे, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि ये पहले हो चुका हुआ है। जिस तरह डेवो पाकिस्तान जो थी, वो जब डेवो कोरिया या डेवो इंटरनेशनल डिफ़ॉल्ट की तो उन्होंने कहा कि जी ये बिज़नेस बेचना है, तो सैम मी डेवो हो गई, यानी कि कोरिया की ही किसी सैम मी कंपनी ने उसको ख़रीद लिया। कई लोग उसे समी समझते थे और पैसे लेके पहुंच गए कि साड़ा भी पैसा पा लो बेचना। उनके मैनेजर साहब ने मुझे बताया कि हर हफ्ते कोई ना कोई पार्टी आई होती है 40-50 करोड़ हाथ में पकड़े के जनाब हमारा इसमें हिस्सा डाल दें हैं डेवो के बिज़नेस के अंदर। तो उन्हें बताया जाता है कि ये अभी भी कोरियन कंपनी है और कोरियन की ही मिल्कियत है डेवो ट्रांसपोर्ट जो है। अब डेवो ट्रांसपोर्ट के अंदर यूटोंग के बसें चल रही हैं, चाइना की भी बनी हुई बसें। भाई डेवो थी तो उसमें डेवो की बसें चलनी चाहिए थी, नहीं, ठीक है। तो डेवो जो है वो एक हाथ से दूसरे हाथ में चली गई, कोई तूफान नहीं आया। इसी तरह शेल पाकिस्तान जो है वो एक हाथ से दूसरे हाथ में चली जाएगी, उसमें कोई नुकसान, कोई तूफान नहीं बचेगा। तो लेकिन ये एक नॉर्मल सी बात है। इसको सिर्फ इसलिए बढ़ा चढ़ा के इस खबर को पेश किया जा रहा है ताकि चाचू की ये सस्ती डील वाली खबर जो है इसको ओवरशैडो किया जा सके। और इमरान अहमद खान नियाजी और उनकी मीडिया टीम जो है वो इस वक्त धड़ाधड़ इस पर ट्वीटें और व्हाट्सएप ग्रुपों के अंदर शेयर और बक सारी वो है। तो हमने कहा कि दादा पोता शो का फ़र्ज़ है कि आपको इस तरह की जहालतों से बचाए, तो इसलिए थोड़ी सी वजाहत हमने कर दी है। आज का पहला पैगाम। अस्सलाम वालेकुम दादा जी, मेरा नाम शबाना है, फैसलाबाद से बात कर रही हूँ। मेरी उम्र 35 साल है और एक जॉब करती हूँ।
दादा जी कुछ सेविंग्स है मेरे पास, और आजकल के जो हालात हैं उसके तनाजुर में, और कुछ फ्यूचर की जिम्मेदारियां भी हैं, उनके तनाजुर में कुछ पैसे म्यूचुअल फंड में पार करना चाह रही हूँ। मुझे HPL लाइफ स्टॉक फंड बहुत अट्रैक्ट कर रहा है। काइंडली उस पर रोशनी डालिएगा कि एक सैलरीड पर्सन के लिए उसमें इन्वेस्ट करना कैसा है। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका। सैलरीड पर्सन के लिए किसी भी म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना बहुत अच्छा है, और ये उसकी एक किस्म की पेंशन का मामला है, उसकी इन्वेस्टमेंट भी पार्क हो जाती है। और इसमें चूँकि आपको शायद अभी पैसों की ज़रूरत नहीं होगी, तो कोशिश यही कीजिएगा कि उसमें आप उसका जो प्रॉफिट हो उसको री इन्वेस्ट करते रहें। इस तरह के फ़ंड के अंदर भी आप कर सकते हैं। JS वालों के भी कुछ फंड्स हैं, मैं ऐसे ही उनको प्रमोट करता रहता हूँ। है वो बड़े उल्लू के पट्टे वैसे, लेकिन मैं उनको प्रमोट करता रहता हूँ क्योंकि मेरा उनके साथ तजुर्बा वंस अपॉन ए टाइम माजी के अंदर बड़ा अच्छा रहा है। ठीक है, तो आप इसमें कर लीजिए, देख लें इसको, अच्छा है तो लेट्स सी क्या होता है, लेकिन करना ज़रूर चाहिए, पार कर दें एज सून एज पॉसिबल। अस्सलाम वालेकुम, मैं साहिवाल से अब्दुल गफ़ार बात कर रहा हूँ। एक मोहल्ला किराना शॉप में यहाँ पे चलाता हूँ साहिवाल में। तो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा था कि पिछले कुछ अर्सा से मल्टी नेशनल कंपनीज ने और पाकिस्तानी कंपनीज, मतलब जो रनिंग ब्रांड है जिनकी कस्टमर डिमांड करता है बाय नेम, इन कंपनीज ने अपनी प्राइसेस में तकरीबन 100% से ज़्यादा तक इजाफा कर दिया। यानी 100 रुपये वाली चीज़ 225-250 रुपये तक चली गई है। इसके साथ साथ हमारे जो रिटेलर हैं इनके मार्जिन में भी बहुत कमी कर दी है। एक मिसाल, पहले 100 रुपये की एक चीज़ जो हम सेल करते थे तो उसमें हमें 10 रुपये प्रॉफिट था, हमारा मुनाफा हो गया 10%। लेकिन अब अगर हम 100 रुपये की सेल करते हैं तो हमारा मुनाफा है 7 रुपये, यानी कि 7%, 6% तक हमारे मुनाफे को महदूद कर दिया। तो ख़र्चे हमारे जिस हिसाब से महंगाई बढ़ रही है रोज़ बरोज़, अखराजात में हमारे इजाफ़ा हो रहा है, बिजली के बिल और मुलाजमीन की तनख्वाहें और दूसरे अखराजात में किचन इन्फ्लेशन में बहुत इजाफ़ा हुआ है, लेकिन आमदनी में बतदरीज जो है वो कमी हो रही है। तो मैं आपसे ये रहनुमाई लेना चाह रहा था कि क्या कोई ऐसा सिस्टम है कि इन मल्टी नेशनल कंपनीज़ के ख़िलाफ़ भी हम कोई एप्लीकेशन कर सकें, इनफरादी तौर पर या इज्तिमाई तौर पर कोई एप्लीकेशन, कोई दरख्वास्त या कोई ऐसा इक़दाम उठा सकें जिससे रिटेलर के मार्जिन को जो है ना वो कम से कम 10% तक बरकरार रखा जा सके। यानी दो तरह से कंपनियां लूट रही हैं। एक तो प्राइसेस में 200% 100 से 200% तक इजाफा कर दिया 2 साल में। उसके अलावा रिटेलर का मार्जिन जो है वो भी कम बतदरीज कम हो रहा है। तो इसका हम किस तरह सर्वाइव करें? चीज़ों को मेंटेन रखने की कास्ट जो है ना वो हमारी तकरीबन 5% है। यानी कि एक चीज़ हमारी दुकान में इंटर हुई, उसके ऊपर 5% उसकी मेंटेनेंस कास्ट है, जिसमें मुलाजमीन की तनख्वाहें, बिजली का खर्चा, चोरी चकारी, उधार जो मर जाता है हमारा, और मतलब दूसरे अखराजात, तो 5% तो वो निकल जाता है। 7% हमें टोटल मल्टी नेशनल कंपनीज दे रही हैं मार्जिन। तो इसको हम कैसे मेंटेन कर सकेंगे? तो इसका हमें कोई हल बताइए आप। बहुत शुक्रिया आपका। इसका बेहतरीन हल ये होता है कि आप उसके मुकाबले के अंदर जो है वो उसको सपोर्ट करना शुरू कर दें। जो डोमेस्टिक लोकल ब्रांड जो है ना वो भी साथ में रख लें और कस्टमर को वो थमाने की कोशिश करें। बेशतर दुकानदार ये करते हुए पाए जाते हैं। ये भी किया जा सकता है, कोई हरज नहीं है इसके अंदर, और ये बड़ा पुराना तरीक़ाकार है हमारे जो है रिटेलर्स का। एक बात ये हो गई। दूसरी बात ये हो गई कि इसके ख़िलाफ़ जो है वो वज़ारत पैदावार जो है, वफाकी वज़ारत पैदावार जो है उसका फ़ोरम भी दस्तयाब है। वफाकी वज़ीर पैदावार, सनत व पैदावार, मेरा ख्याल है कौन है आजकल, बस जो भी हो, लेकिन वज़ीर का क्या होता है, वजारत तो वहीं पे है। तो उनको आपकी जो एसोसिएशन है या आपकी जो ये करियाना मर्चेंट की हर महल्ले में तो एसोसिएशन बनी होती है, उसके पैड के ऊपर इस तरह की दरख्वास्तें जाएं और एक से ज़ायद मरतबा जाएं, एक से ज़ायद जाएं, शायद उसका कोई असर हो। ठीक है, और कोई इमीडिएटली मेरे जहन में नहीं आता इसका, लेकिन ज़ाहिर है कि उनकी प्रोडक्ट बिकती है, वो मीडिया की स्ट्रेटजी के ज़रिए आते हैं, लोग आके आपसे वही डिमांड करते हैं।
تو آپ کو وہ دینا پڑتی ہے. انہیں پتہ ہے آپ کی مجبوری ہے. آپ اس کے مقابلے کے اندر جو ہے اگر کوک پڑی ہے تو اس کے ساتھ مکہ کولا بھی رکھ لیں. آپ نہیں رکھتے, ٹھیک ہے, تو اس پہ وہ زیادہ بدماشی فرماتے ہیں. اگلا سوال جی. السلام علیکم دادا جی میں نے ایک معتبر بندے سے سنا ہے کہ یوٹیوب پہ اگر آپ کسی بھی چینل پہ کیا نام ہے ڈائریکٹ آن لائن ویڈیو دیکھتے ہیں, اسے ڈاؤن لوڈ نہیں کرتے, تو جس بندے کا چینل ہوتا ہے تو اس بندے کو جو انکم جانی ہوتی ہے وہ تھوڑی بہتر کیا نام ہے چلی جاتی ہے. اس کو جو انکم اس ویڈیو کی ملنی ہوتی ہے وہ اس سے بہتر مل جاتی ہے اگر ڈاؤن لوڈ کر کے کرتے ہیں. تو دادا جی اس پہ آپ ذرا کیا نام ہے اپنے ٹیکنیکل سٹاف سے ذرا پوچھیں, کیونکہ جب سے میں نے اس متعلق سنا ہے تو میں تو آپ کی ڈائریکٹ ویڈیوز دیکھتا ہوں اور ڈاؤن لوڈ وغیرہ نہیں کرتا ہوتا. تو اور کیا نام ہے اگر یہ درست ہے تو تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ ڈائریکٹ ویڈیوز دیکھیں, تاکہ جو علم کی شمع دادا جی نے جلا کے رکھی ہوئی ہے اس میں ہمارا بھی تھوڑا ہاتھ ہو سکے. شکریہ, السلام علیکم. ایسا ہی ہے جی, آپ جب ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو وہ اشتہارات کے بغیر ڈاؤن لوڈ ہوتی ہے. اور اللہ آپ کا بھلا کرے, وہ جو ڈاؤن لوڈ ہوتی ہے اشتہارات کے بغیر اس میں پھر وہ اشتہار نہیں چلتے, تو اشتہار نہیں چلتے تو کمپنی کو ریونیو نہیں ہوتا, تو وہ ہمیں پیسے نہیں دیتی ہے. ایک تو یہ بات ہو گئی, پیسے کم دیتی ہے. دوسری بات جو ہے نا, زیادہ جو ڈیمیج کرتا ہے نا وہ والے مجاہدین ہیں جو ڈاؤن لوڈ کر کے اور اپنے واٹس ایپ گروپوں کے اندر اس کو شیئر کر دیتے ہیں. یعنی ویڈیو تو دیکھی جا رہی ہے, اچھا مجھے فرق نہیں پڑتا, میں اس بات پہ مطمئن ہو جاتا ہوں کہ چلیں ہمارا پیغام تو پہنچ گیا ہے نا, ٹھیک ہے. وہ ڈاؤن لوڈ تو ہو جاتی ہے, لیکن اس کے بعد جب وہ دیکھی جاتی ہے اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا, یا کسی یوٹیوبر کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. میرے جیسے تو بہت کم لوگ ہوں گے نا جو اس بات کے اوپر مطمئن ہو جائیں, کیونکہ اصل چیز تو وہ جو اس کے اوپر دیکھنے والوں کی تعداد آ رہی ہوتی ہے کہ یہ 25,000 لوگوں نے دیکھی ہے یا 2500 لوگوں نے دیکھی ہے یا 1.5 لاکھ لوگوں نے دیکھی ہے. اصل تو میٹر وہ کرتی ہے نا, فگر, تو وہ فگر کام ہو جاتا ہے. بہت سارے سوشل میڈیائی مجاہدین یہ کرتے ہوئے جہاد کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں اور اپنی طرف سے ہمیں بہت فیور کر رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ اصل میں تباہی پھیر رہے ہوتے ہیں کہ وہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور ڈاؤن لوڈ کر کے آگے مختلف گروپوں میں شیئر کر دیتے ہیں. وہاں پہ وہ دھڑا دھڑ دیکھی جا رہی ہے, لیکن اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا. لنک شیئر کریں تو زیادہ بہتر ہوگا تاکہ وہ ٹریفک ساری اس طرف آئے. بہت شکریہ. کسی نے ساڈا خیال بھی ہے. السلام علیکم رضی صاحب, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. محمد شراز بات کر رہا ہوں سعودی عربیہ سے. یہ میں نے ایک دیکھا, یہ لاہور میں 6 لاکھ کی انویسٹمنٹ کریں اور 35,000 روپے مہینہ کوئی SMD اسکرین 4 سال کے کانٹریکٹ پر آپ کے نام پر لی جائے گی. اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے, ذرا بتائیں گے یہ صحیح ہے یا اسکیم ہے, کیا ہے یہ؟ میں نے آپ کو لنک بھی بھیجا ہے یوٹیوب پہ, یہ جو ویڈیو آئی ہوئی ہے. یہ فراڈ ہے جی, یہ جھوٹ ہے جی. یہ اپنا کیا کہنا چاہیں گے, بغض تو نہیں کہا جا سکتا, یہ کذب بیانی ہے جی. یہ ٹوٹل فیک ہے. لٹیرے ہیں, آن لائن فراڈ کر رہے ہیں, بچے بچیاں انہوں نے رکھ لیے ہوئے ہیں, اور جب کوئی بڑا سکیم بن جائے گا تو پھر ہمارے لا انفورسنگ ادارے بھی وجود میں آ جائیں گے. قطعاً یہ 6 لاکھ روپے جمع کریں, ہم پولٹری کا بزنس کر رہے ہیں, ہم میڈیکل کا بزنس کر رہے ہیں, اس میں سے مہینے کا آپ کو 30% پروفٹ آئے گا. یہ سب سے بڑا سکینڈل ہے, فراڈ ہے. ایسا کسی بزنس کے اندر ممکن ہی نہیں ہے. قطعاً اس طرح کے کسی سکیم کے نزدیک نہیں جانا. ایک اس کے نزدیک نہیں جانا, ایک اس کے نزدیک نہیں جانا کہ آپ کو انٹرسٹ فری قرضہ دیں گے ہم 1 لاکھ روپے تک, آپ جناب نیچے یہ پھر کریں, اور پھر آپ کو وہ ذلیل کرتے ہیں. اس قرضے کے قریب بھی نہیں جانا. اس ضرورت کو پورے کیے بغیر وقت گزار لیں, کسی دوست احباب سے ادھار مانگ لیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ آن لائن جو قرض دے رہے ہیں انٹرسٹ فری یا نامینل انٹرسٹ کے اوپر, اس کے اندر بھی نہیں جانا. کہ اس وقت جیسے اکانومی ڈپریشن میں جاتی ہے نا, تو اس طرح کے بڑے فراڈیے نکل آتے ہیں, اور وہاں سے لوگوں کیونکہ پیسہ رک جاتا ہے نا, تو رکا ہوا پیسہ بندے کو چین نہیں لینے دیتا. پھر اس کے پاس ایسے ابلیس کے چیلے پہنچ جاتے ہیں کہ پیسہ تو ساڑھے وال لا دے, تیری ویکھی کتنی انکم ہوتی ہے. تو وہ جو اس نے بزنس میں سے نکال کے روک لیا ہوتا ہے وہ بھی لٹ کے لے آ جاتا ہے. تو بچ کے رہنا ہے سر اس.
آپ سعودی عرب میں بیٹھے ہوئے اللہ کے پاک گھر کے سرزمین کے اوپر، ہمارے لیے بھی دعا کیا کریں جب کبھی حاضری ہو. تو اگلا پیغام جی. السلام علیکم. رضوان بھائی محمد افضل عرض کر رہے ہیں لاہور چنگیا مسجد تو. اپنا دادا پوتا چینل تو تہاڈا نمبر لیا سی کنفرم کرن لئی کہ کیا یہی نمبر ہے تہاڈا؟ جی تسی بڑا فون کردے ہو اور میں فون نہیں چکدا کیونکہ میں فون نہیں چکنا. اللہ تہاڈا بھلا کرے. اور فون چکیا تو پھر میرے کو اتنا دماغ نہیں ہے، اتنی ہمت نہیں ہے. ٹھیک ہے، بس یہی عرض کرنا سی. تے باقی تہاڈا مطلب کہ ایتھے پیغام بھیجو، ایتھے اسی تہاڈے سوال دا جواب دواں گے. یار یہ فضول چیزیں بھی بھیج دیتے ہیں، یہ نہ کیا کریں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی دادا جی کیسے ہیں؟ لاہور سے عامر ملک، کیمیکل کا بزنس ہے. تو بہت شکریہ، میں نے آگے سوال کیا تھا، آپ نے بڑی تفصیل سے اور اچھا جواب دیا. دادا جی میرا یہ سوال ہے کہ ابھی پچھلے دنوں بہت سے فیکٹریاں یا بہت سے ادارے بونس شیئر اور ڈیویڈنٹ اور اس طرح کی چیزیں دے رہے ہیں اور وہ اپنے شیئرز کی تعداد بڑھا رہے ہیں. تو کیا وہ اتنا بڑا شیئرز کو سنبھال سکیں گے؟ اور کیا پھر شیئرز کی قیمت پرائز بہت زیادہ نیچے نہیں آ جائے گی؟ وہ جو مارکیٹ میں سپلائی اینڈ کھپت کا جو رول ہے اس کے مطابق تو بہت زیادہ معاملات گڑبڑ ہو جائیں گے. اس کے بارے میں برائے مہربانی روشنی ڈالیے گا. دیکھیے یہ جو کمپنی یہ بونس شیئر دے رہی ہیں یہ اپنا بیسیکلی بیس بڑھا رہی ہیں، اور بیس اس لیے بڑھا رہی ہیں کہ پاکستان کے اندر چیزوں کی قیمت جو ہے وہ روپے کی کرنسی ڈیپریشیٹ ہو گئی. پہلے جو چیز 10 روپے کی تھی اب وہ 30 روپے کی ہو گئی ہے. کاغذات میں ابھی تک وہ 10 روپے کی لکھی ہوئی ہے. تو وہ نمبر آف شیئر بڑھا کے اس کو مینٹین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے مارکیٹ کے اندر پھیلتے ہوئے شیئر. ایک تو یہ بات. دوسری شکریہ ادا کریں اسحاق ڈار صاحب کا جنہوں نے ان حرام خور کمپنیوں کے اوپر ٹیکس لگا دیا کہ اگر آپ اپنے شیئر ہولڈر کو کچھ نہیں دیتے اور پیسہ مین کمپنی کے اندر ہی روک کے رکھتے ہیں تو اس کے اوپر ہم آپ سے اضافی ٹیکس لیں گے. یعنی ڈنڈا کھڑکایا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ان کمپنیوں کو آپ کی اور میری محبت میں نہیں بلکہ اسحاق ڈار کے ڈنڈے سے ڈر کے یہ بونس شیئر دینا پڑے ہیں. ٹھیک ہے، اور ہر کمپنی جو ہے یار پچھلے 20 سال سے کمپنی لسٹڈ ہے. 7 روپے گلف لیزنگ کا شیئر کا ویلیو ہے، وہ 3.5 روپے پروفٹ دیتی ہے اور 95% بونس دے دیتی ہے. کیوں؟ ایک تو انہوں نے اپنا بیس بڑھانا تھا تو ادھر سے ڈنڈا کھڑکا دیا اسحاق ڈار نے، تو انہوں نے کہا چلو بونس شیئر دے دیتے. یار آپ اندازہ فرمائیں کہ 60% بونس شیئر دیے یار ملٹ ٹریکٹر نے. آپ اس سے اندازہ فرمائیں تو کیوں بھلا سال کے اندر، حالانکہ وہ سال کے مشکل سے 25-30% بونس شیئر دیتا ہے اور 100% 50% پروفٹ دے دیتا ہے، لیکن اس دفعہ اس نے 60% بونس ہی ٹھوک دیتا ہے. حالانکہ کمپنی جڑی ہے اس کو پروفٹ کوئی نہیں ہوا، اس نے اپنے ریزرو سے پاس سے بونس شیئر دے دیا. یعنی کہ کمپنی کا بیس بڑھ جائے، کمپنی کا جو پیڈ اپ کیپٹل ہے وہ بڑھ جائے. ٹھیک ہے، تو بہرحال یہ اچھی بات ہے. بڑے ذات شدہ سرمایہ والی کمپنیاں ہوتی ہیں وہ اتنی ہی اسٹرانگ ہوتی ہیں، میں اسے پازیٹیو اومن سمجھتا ہوں. لیکن اس کے اندر جو ہے وہ کوئی نہیں ہے جسے کہنا چاہیے کوئی ان کی آپ کے لیے یا شیئر ہولڈر کے لیے محبت نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر اسحاق ڈار کے ڈنڈے کو بہت زیادہ دخل ہے. اور ان حرام خوروں کے اوپر ٹیکس لگنا تھا، انہوں نے کہا گورنمنٹ کو ٹیکس دینے کی بجائے اپنے شیئر ہولڈر کو راضی کر لیں، اپنا پیڈ اپ کیپٹل بڑھا لیں، اپنا بیس بڑھا لیں. اور اس کے لیے دھڑا دھڑ ہر کمپنی بونس شیئر دیے جا رہی ہے. اور یہ اب نہ ہوتا تو اگلے 2-3 سال کے اندر انہوں نے اتنا ایک بڑھانا ہی تھا. ابھی اور بھی یہ بونس شیئر دیں گے اور اپنا بیس بڑھائیں گے. نہیں جی، اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر، اگلے دادا پوتا شو کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.